शादी, रिलेशनशिप और पार्टनरशिप के तौर पर ये टॉपिक अभी चल रहा है। अस्सलाम वालेकुम। अय्यूब एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर है। अब हम आते हैं 8वें खाने पर। 8वां हाउस का लॉर्ड अगर 7th हाउस में तो हो सकता है मियाँ बीवी में अक्सर शक वाली कैफियत रहे और ये शक की कैफियत बढ़ते बढ़ते मारपीट पर आ जाए। हो सकता है ये शक वाली कैफियत आगे बढ़ते बढ़ते जो है जुदाई की नौबत भी बने, तलाक तक की नौबत आ जाए। कुछ भी क्लेश हो सकता है, कोई भी क्लेश हो सकता है। इस वजह ये 8वें खाने का लॉर्ड जब 7वें खाने में आता है तब ये कैफियत सामने आती है, आप देखेंगे। और अगर इस रिश्ते को बनाना है तो इस तरीके से बनाएं तो पार्टनर मुंतखब करते वक्त ये देखें कि कोई वो पार्टनर आपका कोई सर्जन हो या जो है वो पार्टनर आपका कोई बैंकर होना चाहिए, बैंकर हो, या वो पार्टनर आपका इंजीनियर हो, या क्योंकि 8वें खाने से ताल्लुक है एस्ट्रोलॉजर से, तो आप किसी एस्ट्रोलॉजर से भी शादी कर सकते हैं। ये पार्टनर आपका बहुत बेहतर रहेगा। फिर इसके बाद इतनी परेशानी नहीं आएगी क्योंकि आप उसके जो मामलात लेकर एक नेचर को आप लेकर जब साथ चलेंगे उस चीज़ को, तो उस नेचर के तहत आपको फिर मुश्किलात नहीं आएगी, नुकसान नहीं होगा। तो ना ही कोई ऐसा क्लेश पैदा होने की सूरत है। परेशानी अगर थोड़ी बहुत आएगी तो बहुत ही कम आएगी, इतनी नहीं आएगी, क्योंकि आप उसके जो है ना मामला लेकर चल रहे हैं, उसके नेचर के हिसाब से आप चल रहे हैं। ठीक है। अब हम देखते हैं कि अगर हम 9th हाउस को देखते हैं, ये 8वां खाने के बारे में बताया। अब है 8वां हाउस, 9वां हाउस, सॉरी 9वें हाउस का लॉर्ड स्टार जब आपके 7वें खाने में आता है तो ये 90 का कंट्रोल वो संभालता है। 7वें खाने का कंट्रोल उसके हाथ में रहता है। 9वां खाना लक का होता है। 9वां जो खाना होता है वो उस्ताद का, टीचर का, पीर का, मुर्शिद का, और जो भी एहतराम करने वाली शख्सियात हैं उनका ये जो है। और चूँकि इसका ताल्लुक लक से है तो ये जो लक का खाना है ये कंट्रोल संभालता है 7वें का। तो जब जब ये स्टार आपके 7वें खाने में है तो इसका ये मकसद नहीं कि आपका भाग्य शादी के बिना इतना तरक्की कर पाएगा। जब ये शख्स शादी करेगा तो फिर ये राइज करता चला जाएगा। तो जिस शख्स के जायचे में 9वें खाने का स्टार आपके 7वें खाने, शादी के बाद वो तरक्की करेगा। और अगर वो टाइम ज़ाया करता है, शादी नहीं करता, तो वैसे ही रह जाएगा। इसलिए जब वो चाहता है कि मेरी तरक्की हो, कामयाबी हो, मैं राइज करूं, तो जब वो ये हिकमत अमली इख्तियार करेगा, देखेगा कि कुदरत क्या कहती है, कौन सा इशारा दे रही है कुदरत। तो 90 हाउस का लॉर्ड जब 7वें खाने को कंट्रोल करने आ जाता है, उसमें आ जाता है 7वें हाउस में, शादी के खाने में, तो इसका लक बहुत तरक्की करेगा, ये राइज करेगा, माल व दौलत भी आएगी, इज्जत मिलेगी, शोहरत मिलेगी, और जो है तरक्की करेगा, ये राइज कर जाएगा। अब अक्सर देखा गया है जो लक
والے جو بھی بندے ہوتے ہیں یا جو شخصیات ہوتی ہیں، لوگ ان کو جو ہے پریشان کرتے ہیں یا کسی معاملے میں ان کا دل دکھاتے ہیں، تو یاد رکھیں یہ جو 90 کھانے کا جو اسٹار آپ کے 7ویں کھانے کو آیا، تو آپ اس کا خیال رکھنا ہوگا، چاہے وہ پارٹنر ہو، کاروباری پارٹنر ہو، چاہے لائف پارٹنر ہو، اس کا خیال رکھنا پڑے گا۔ اگر آپ نے اس کا دل کوئی اگر دکھایا، کیونکہ وہ آپ کے ظاہر ہے کہ 90 کھانے کا ہے، تو یہ یاد رکھیں کہ آپ کو بہت شدید نقصان بھی ہو سکتا ہے، نقصان بھی پہنچ سکتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ اس کو جو ہے نا، اس کو عزت احترام آپ دیں، جو ریسپیکٹ ہوتی ہے وہ دیں۔ کہیں اگر غلطی ہو جاتی ہے تو سمجھا سکتے ہیں آپ اس پارٹنر کو، لیکن اتنا کوئی انتہائی قدم جس سے اس کا دل رنج ہے، تو دل رنج میں مبتلا ہو جائے، تکلیف ہو اس کو، تو یہ ہرگز نہ یہ کام کریں۔ تو یہ ہوا 90 کھانے کا، اور یہ باپ کا بھی کھانا کہلاتا ہے، ذہن میں رکھیں کہ اگر چوتھا کھانا ماں کا ہوتا ہے اور 90واں کھانا ہوتا ہے باپ کا، ٹھیک ہے؟ تو چوتھے کھانے کا حساب میں نے جو ہے نا یہ بھی بتاتا چلوں، اگر وہ کنٹرول سنبھال رہا ہے 7ویں کھانے کو اور اس کا بھی دل اگر دکھایا جاتا ہے، تو اس کا گھر سکھی نہیں رہتا، یہ ذہن میں رکھیں۔ اسی طرح یہ باپ کا ہاؤس ہے، اگر باپ کا دل دکھایا جائے اور یہ آپ کے 7ویں کھانے میں آتا ہے، تو اس میں بھی جو ہے نا آپ کو پھر آگے چل کے بہت پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 90 کھانے کی تو بہت ہی اہمیت ہے، اور یہ 90واں کھانا لک کا ہوتا ہے، یہ گفٹ آف گاڈ ہے۔ تو یہ خیال رکھیں، یہ بزرگوں کا بھی ہے، استادوں کا بھی ہے، تو آپ اس معاملے میں خیال کریں، یہ ان لوگوں کا بھی ہے۔ اب جیسے کہ اگر کوئی آپ کے سامنے کوئی گاہک آتا ہے یا سامنے کوئی کھڑا ہو جاتا ہے، کیونکہ 7واں کھانا ایک جو ہے آپ کے سامنے جو بھی شخص آتا ہے، وہ آپ کے سمجھ لو پارٹنر کے جو کھانے میں آیا ہے، کوئی گاہک کی صورت میں آتا ہے، جیسے گاہک ہوتا ہے، اگر ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہے نا، چونکہ یہ 90 کھانے کا اسٹار آپ کے سامنے آیا ہے، 7ویں کھانے میں آیا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے بھیجا ہو، تو کبھی بھی جھڑکے نہ آپ، گاہک کو بھی نہ جھڑکے، کوشش کریں آپ دیکھیں کہ اگر یہ صورتحال ہے تو گاہک کو بھی نہیں جھڑکنا آپ کو، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے اسے بھیجا ہو سکتا ہے کبھی درویش بھی آ جاتا ہے، اس نے دعا دے دی تو بیڑا ہی پار۔ تو کوشش یہ کریں کہ آپ کسی گاہک کو بھی نہ جھڑکیں، اپنے سامنے جو بھی شخص آئے اس کا عزت احترام کریں، ریسپیکٹ کریں، یہ آپ کے لیے بہت ہی جو ہے نا آگے چل کے دنیا میں رائج کر جاؤ گے، آپ دینی دنیاوی ہر طریقے سے ترقی کرو گے، تو آپ کو ہر معاملے میں فائدہ ہوگا۔ یہ بہت لکی اسٹار ہے 90 کھانے کا۔ تو یہ ہے 90 کھانے کے بارے میں نے آپ کو بتایا۔ اب میں آپ کو، کیونکہ ٹائم ویڈیو کا ختم ہوا جاتا ہے، تو ہم نیکسٹ ویڈیو میں باقی آپ کو جو ہے نا بتائیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت۔